अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या तुम आज की कहानी के लिए तैयार हो? हाँ बिल्कुल, मैं वाकई जानना चाहता हूँ कि बेन्यामिन के साथ क्या हुआ। ठीक है, अब गौर से सुनो। बिस्मिल्लाह। पैगंबर यूसुफ अलैहिस्सलाम, राज का खुलासा। पिछली बार हमने देखा कि कैसे पैगंबर ने सोने का प्याला बेन्यामिन के सामान में रखवा दिया था। उन्होंने ऐसा इसलिए किया ताकि वो बेन्यामिन को महल में रख सकें। पैगंबर ने सब्र से जवाब दिया, मैं ये जानते हुए इसे कैसे आजाद कर सकता हूँ कि इसी ने बादशाह का सोने का प्याला चुराया है, ये गुनाह होगा। सबसे बड़ा भाई जूदा बहुत घबरा गया और वो बाकी भाइयों से बोला, हमने अपने वालिद से बेन्यामिन को वापस लाने का वादा किया था। जब तक वालिद नहीं कहते मैं ये जमीन नहीं छोड़ूंगा, या फिर जब तक बेन्यामिन रिहा नहीं होता। जूदा को उसकी जरूरत के हिसाब से रसद सौंपकर बाकी भाई रवाना हो गए और जूदा वहीं एक सराय में रुककर बेन्यामिन की रिहाई का इंतजार करने लगा। उधर पैगंबर चुपचाप जूदा की निगरानी कर रहे थे। पैगंबर भाइयों की नेक नियत का इम्तिहान ले रहे थे और वो ये जानना चाहते थे कि क्या गए हुए भाई अपने भाइयों के लिए वापस आएंगे। कई दिनों के सफर के बाद भाई अपने घर पहुंच गए। अब्बा, आपके बेटे को चुरा लिया गया है, एक भाई ने कहा। बुजुर्ग पैगंबर उलझन में पड़ गए और वो उनकी बात का मतलब नहीं समझ पाए, लिहाजा उन्होंने तफसील से वाकया बयान करने को कहा। भाइयों ने उन्हें पूरी बात बता दी, कैसे उन्हें महल में दावत दी गई, कैसे उन्हें अनाज मिला और कैसे बादशाह का सोने का प्याला बेन्यामिन के सामान से बरामद हुआ। जब पैगंबर ने ये कहानी सुनी तो उन्हें लगा इसमें अल्लाह की ही मर्जी है और वो जान गए कि अल्लाह उनका इम्तिहान ले रही हैं। पहले उन्होंने यूसुफ के गम को सहना सिखाया और अब बेन्यामिन के। वो जानते थे कि अल्लाह उनका इम्तिहान ले रही हैं, नहीं तो उन्हें दो बेटों का गम नहीं सहना पड़ता। फिर उन्होंने कहा, शायद अल्लाह उन सभी को मेरे पास फिर से भेज देगा। अल्लाह सब जानता है, वो सबसे अक्लमंद है। इबादत से उनके दिल को सुकून मिलता। उनका यकीन और उनका सब्र बढ़ता चला गया। पैगंबर कई सालों तक अपने गुम हुए बेटे यूसुफ अलैहिस्सलाम के लिए रोए थे और अब वो बेन्यामिन के लिए भी रो रहे थे। इतने सालों तक रोने के बाद पैगंबर की आंखों की रोशनी चली गई। अब्बा, आप इस तरह से अपने आप को बर्बाद क्यों कर रहे हैं? उनके बेटे गिड़गिड़ाए, मैं अपना अफसोस और मातम अल्लाह को दर्ज करा रहा हूं। अल्लाह की मर्जी से मैं वो जानता हूं जो तुम नहीं जानते, पैगंबर ने जवाब दिया। उन्होंने अपने बेटों से फिर एक बार मिस्र जाने को कहा और कहा कि वो उम्मीद न छोड़ें। जब वो मिस्र पहुंचे, उन्होंने जूदास को साथ लिया और यूसुफ अलैहिस्सलाम से मिलने गए। वो पैगंबर के सामने गिड़गिड़ाए और भाई की वकालत की। इस बार उनका दिल पिघल गया। वो अब अपने भाइयों को और ज्यादा मुसीबतों में नहीं देख सकते थे। उन्होंने सोचा, इस मुश्किल घड़ी में वो और कितने दिन सच को छुपा सकते हैं, वो और कितने दिन अपने वालिद को देखे बिना रह सकते हैं। फिर उन्होंने उनसे कहा, क्या तुम्हें पता है तुम लोगों ने नासमझी में यूसुफ और उसके भाई के साथ क्या किया था? भाई जानते थे कि ये राज या तो वो खुद जानते हैं या फिर यूसुफ। क्या तुम हमारे भाई यूसुफ हो? उन्होंने उनसे पूछा। हाँ, मैं यूसुफ हूं, उन्होंने जवाब दिया, और बेन्यामिन मेरा भाई है। अल्लाह ने हम लोगों का ख्याल रखा। जो भी अपने दिल में अल्लाह के लिए खौफ और सब्र रखता है, अल्लाह हमेशा उसको नवाजता है। मारे खौफ के भाई कांपने लगे, लेकिन यूसुफ ने उन्हें तसल्ली दी। हमसे गुनाह हुआ है भाई, उन्होंने कहा। यकीनन अल्लाह हमसे ज्यादा तुम्हें चाहेगा। अल्लाह तुम्हें मुआफ करे, पैगंबर ने कहा। वो रहम करने वालों में सबसे बड़ा रहम दिल है। फिर पैगंबर ने अपने भाइयों को गले लगा लिया और खुशी से रोने लगे। उनका मिस्र छोड़ पाना मुमकिन नहीं था क्योंकि उन पर बहुत सारी जिम्मेदारियां थीं। लिहाजा उन्होंने अपने भाइयों को मशवरा दिया कि वो उनके बगैर ही चले जाएं। उन्होंने उन्हें कमीज दी और कहा, ये मेरी कमीज रख लो और इसे वालिद के चेहरे पर फेंक देना, उनकी आंखों की रोशनी वापस आ जाएगी। फिर सभी को मेरे पास लेकर आ जाओ।
بھائی راضی ہو گئے اور کنعان کے لیے روانہ ہو گئے۔ جیسے ہی ان کا کارواں کنعان پہنچا، یعقوب علیہ السلام نے ہوا میں یوسف کی خوشبو محسوس کی۔ وہ اچانک اٹھ کر کھڑے ہو گئے، تیار ہوئے اور اپنے بیٹوں کی بیویوں سے ملنے گئے۔ یعقوب اپنے کمرے سے باہر آ گئے ہیں۔ ان کے سب سے بڑے بیٹے کی بیوی نے کہا، آج آپ کیسا محسوس کر رہے ہیں؟ دوسری نے پوچھا، میں ہواؤں میں یوسف کی خوشبو محسوس کر رہا ہوں، پیغمبر نے جواب دیا۔ بہوؤں نے انہیں پھر یہ کہتے ہوئے اکیلا چھوڑ دیا کہ اب کوئی امید نہیں ہے، لگتا ہے وہ یوسف کا رونا روتے ہوئے ہی چلے جائیں گے۔ ایک نے کہا، انہوں نے کہا وہ اسے سونگھ سکتے ہیں، لگتا ہے وہ پاگل ہو گئے ہیں۔ دوسری نے کہا، اس رات کئی دنوں کے بعد دودھ مانگ کر اس بزرگ پیغمبر نے اپنے خالی پیٹ کو تر کیا۔ جیسے ہی کارواں نزدیک آیا، بزرگ پیغمبر اللہ سے دعائیں کرنے لگے۔ آخرکار جیسے ہی کارواں پہنچا، بزرگ پیغمبر نے باہر نکل کر پوچھا، میں ہوا میں یوسف کی خوشبو محسوس کر رہا ہوں، یہ سچ ہے یا میں کوئی خواب دیکھ رہا ہوں؟ یقیناً آپ کو غلط فہمی ہوئی ہے، ان کی ایک بہو نے کہا۔ لیکن پیغمبر واقعی سچ بول رہے تھے۔ خوشخبری دینے والے آ گئے اور انہوں نے یوسف کی قمیض ان کے چہرے پر رکھی۔ یہ ایک معجزہ تھا۔ جیسے ہی قمیض یعقوب علیہ السلام کے چہرے پر رکھی گئی، انہیں نظر آنے لگا۔ میں نے کہا تھا نا، اللہ کی مہربانی سے جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے۔ انہوں نے خوشی سے ان سے کہا۔ بھائیوں کو اپنی غلطی کا احساس ہو گیا۔ ہم سے گناہ ہوا ہے ابا، مہربانی کر کے ہمارے برے کاموں کے لیے ہمیں معاف کر دیں۔ انہوں نے کہا، میں اللہ سے تمہاری معافی کی دعا کروں گا، وہ سب کو معاف کرنے والا، سب پر رحم کرنے والا ہے۔ پیغمبر نے جواب دیا۔ پھر بزرگ پیغمبر اپنے بیٹے سے ملنے کے لیے مصر روانہ ہو گئے۔ یوسف نے بے حد خوشی کے ساتھ ان کا استقبال کیا۔ پھر یوسف علیہ السلام نے اپنے والد کو شاہی گدی پر بٹھایا۔ بزرگ پیغمبر کی خوشی کا اب کوئی ٹھکانہ نہیں رہا۔ پھر والد اور سارے بھائیوں نے یوسف علیہ السلام کو سجدہ پیش کیا۔ میں جب چھوٹا تھا تو میں نے یہی خواب دیکھا تھا۔ یوسف علیہ السلام نے کہا، میں نے سورج، چاند اور 11 تارے دیکھے جو مجھے سلام پیش کر رہے تھے۔ میرے مالک نے اسے سچ کر دیا۔ پیغمبر بادشاہ سے ملے اور اپنے کنبے کے ساتھ مصر میں ہی بسنے کے لیے اجازت مانگی۔ ریاست میں پیغمبر کا درجہ بہت بڑا تھا، لہذا بادشاہ خوشی خوشی راضی ہو گیا۔ اتنی طاقت اور بڑی ذمہ داریاں بھی پیغمبر کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی راہ سے نہیں بھٹکا سکیں۔ وہ ہمیشہ اللہ کو یاد کرتے، ان کی عبادت کرتے۔ پیغمبر اپنے لیے ایک بادشاہ کی موت نہیں چاہتے تھے۔ وہ نہیں چاہتے تھے کہ اس وقت ان کے ارد گرد شاہی لوگ جمع ہوں۔ وہ اللہ کے غلام کی طرح موت چاہتے تھے، جس کے ارد گرد فقیر موجود ہوں۔ اس فانی دنیا کو چھوڑنے سے پہلے یوسف علیہ السلام نے اپنے بھائیوں سے کہا کہ انہیں ان کے پرکھوں کے نزدیک دفنایا جائے۔ لہٰذا جب وہ گزرے تو ان کے بدن کو ایک تابوت میں محفوظ رکھا گیا جب تک کہ انہیں مصر سے باہر نہ لے جایا جائے۔ یہ کہا جاتا ہے کہ ان کی موت 110 برس میں ہوئی۔ ماشاءاللہ، یہ ایک بہت اچھی کہانی تھی۔ تو کیا اب تم سوالوں کے لیے تیار ہو؟ ہاں بالکل۔ اب مجھے بتاؤ کہ پیغمبر یعقوب علیہ السلام کو کیسے معلوم ہوا کہ ان کا بیٹا آ رہا ہے؟ یوسف نے اپنی قمیض اپنے بھائیوں کو دی۔ جب کارواں سفر کرتے ہوئے پیغمبر یعقوب کے گھر آ رہا تھا، انہیں قمیض کی خوشبو آئی تو پیغمبر کو لگا ان کا کھویا بیٹا لوٹ رہا ہے۔ ماشاءاللہ، یہ بالکل صحیح جواب ہے۔ اب مجھے بتاؤ، یعقوب علیہ السلام کو ان کی آنکھوں کی روشنی واپس کیسے ملی؟ جب ان کی آنکھوں پر یوسف کی قمیض رکھی گئی تو ان کی آنکھوں کی روشنی واپس آ گئی۔ پھر ایک بار صحیح۔ اور اب آخری سوال، پیغمبر یوسف علیہ السلام کا انتقال کہاں ہوا؟ 110 سال کی عمر میں ان کا انتقال مصر میں ہوا۔ بہت اچھے میرے بچے، آج کے لیے اتنا ہی۔ میں کل تمہیں ایک اور پیغمبر کی کہانی سناؤں گا۔ شب بخیر۔ شب بخیر۔